नाज़रीन, पाकिस्तान इस वक्त तारीख के नाजुक मोड़ पर खड़ा है। जमीन पर पानी का तूफान है, आसमान से बारिश की यलगार है और हर तरफ तबाही का सामान है। घर बह रहे हैं, बस्तियां डूब रही हैं और करोड़ों लोग खौफो हरास में मुब्तला हैं। लेकिन इन्हीं तारीकियों के बीच एक खबर उभरी है, एक किरण, एक उम्मीद जो न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया को नई राह दिखा सकती है। ये खबर किसी आम सियासतदान की नहीं, बल्कि अफ्रीका के उस बहादुर रहनुमा इब्राहिम traoré की है, जिसने अपनी कौम को बचाया है और अब पाकिस्तान के लिए भी एक हैरान कुन मंसूबा पेश किया है। सवाल ये है कि क्या वाकई ही ये मंसूबा पाकिस्तान की तकदीर बदल सकता है? क्या हम आने वाली तबाही को रोक पाएंगे और क्या ये मॉडल पूरी दुनिया के लिए एक मिसाल बन जाएगा? आज की इस खास वीडियो में हम इन तमाम सवालों के जवाब ढूंढेंगे और जानेंगे कि किस तरह अफ्रीका से उठने वाली ये आवाज पाकिस्तान के मुस्तकबिल को नई जिंदगी दे सकती है। तो तैयार हो जाइए, क्योंकि ये सिर्फ एक कहानी नहीं बल्कि बका की जंग है। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान में क़यामत सुगरा का मंजर है। हर तरफ सैलाब ने तबाही मचा रखी है। कहीं लोगों के जानवर डूब रहे हैं, कहीं सदियों पुराने गांव सफा हस्ती से मिट गए हैं और कहीं सड़कों पर खड़ी कीमती गाड़ियां यूं बह रही हैं जैसे कागज की कश्तियां हों। ऐसे नाजुक हालात में जब हर कोई मायूसी और बेबसी का शिकार है, तो एक खबर पूरी दुनिया के लिए उम्मीद की किरण बनकर सामने आई है। ये खबर किसी आम रहनुमा की नहीं, बल्कि अफ्रीका के बहादुर लीडर इब्राहिम traoré की है। उन्होंने पाकिस्तान को एक ऐसा मंसूबा बताया है जो न सिर्फ इसकी बढ़ती हुई तबाही को रोक सकता है, बल्कि लाखों मासूम जिंदगियां भी बचा सकता है। मगर सवाल यह है कि आखिर ये मंसूबा क्या है, कैसे ये पाकिस्तान को एक महफूज मुस्तकबिल की तरफ ले जा सकता है और किस तरह ये पूरी दुनिया के लिए एक मिसाल बन सकता है। ये सब जानने के लिए वीडियो को शुरू से आखिर तक जरूर देखें। नाजरीन, कुछ साल पहले अफ्रीका का मुल्क बर्किना फासो भी इन्हीं हालात से गुजर रहा था जिनसे आज पाकिस्तान गुजर रहा है। वहाँ मुसलसल कई दिन की बारिशों ने पूरे मुल्क को हिला के रख दिया था। छोटे छोटे नाले और दरिया समंदर की शक्ल इख्तियार कर गए थे। गांव सफा हस्ती से मिट गए थे, खेत खड़ी फसलों समेत बह गए और हजारों लोग अपने घरों से बेदखल हो गए थे। लोग ये समझने लगे कि अब कोई रास्ता नहीं बचा। लेकिन ऐसे वक्त में इब्राहिम traoré ने एक ऐसा मंसूबा सामने रखा जिसने तारीख बदल दी। इब्राहिम ने माहिरीन को बुलाया और कहा कि अगर हम सिर्फ कंक्रीट से बंद बनाते रहेंगे तो ये ज्यादा देर तक पानी के दबाव को नहीं सह सकेंगे। पानी की शिद्दत इतनी ज्यादा थी कि सीधी मार खाने वाली दीवारें ज्यादा देर तक कायम न रह पाती। उन्होंने एक अनोखा मगर साइंसी मशवरा दिया कि कंक्रीट के साथ पुराने टायरों का इस्तेमाल किया जाए। उस वक्त ये ख्याल अजीब लगा, लेकिन अमली तौर पर जब इस पर काम शुरू हुआ तो सब हैरान रह गए। टायरों की खासियत यह है कि ये दबाव को बराह रास्त जज़ब करते हैं। जब पानी पूरी शिद्दत से किसी दीवार से टकराता है तो आम दीवार एक झटके में मार सहती है और अक्सर कमजोर पड़ जाती है। लेकिन अगर वही दीवार टायरों से मुज़य्यन हो तो पानी की मार बराह रास्त नहीं लगती। टायर झटका अपने अंदर जज़ब करके इसे तकसीम कर देते हैं। यूं दबाव बिखर जाता है और दीवार कायम रहती है। यही वजह थी कि बर्किना फासो के बंद आज तक कायम हैं और बारिशों के बावजूद सैलाब को काबू में रखते हैं। पहले पहले लोगों ने सोचा कि पुराने टायर आखिर किस काम आ सकते हैं, ये तो सिर्फ कचरे में पड़े रहते हैं या तो जला दिए जाते हैं। लेकिन इब्राहिम ने इन्हें कीमती हथियार बना दिया है। जब टायरों को एक खास तरतीब के साथ दीवार में रखा गया तो इनके अंदर कंक्रीट भर दिया गया, तो वो लोहे और पत्थर की दीवार से भी ज्यादा मजबूत साबित हुए। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये कम खर्चीला मंसूबा था। बर्किना फासो की मिसाल ने दुनिया को ये सिखाया कि अगर फजूल चीजों को सही जगह इस्तेमाल किया जाए तो वो कुदरती आफात से लड़ने का जरिया भी बन सकती हैं। उस वक्त हजारों टन पुराने टायर कचरे में जाया हो रहे थे, लेकिन अब यही टायर मुल्क को बचाने वाली सबसे बड़ी ढाल बन गए हैं। इस मंसूबे की कामयाबी के बाद इब्राहिम traoré ने कहा है कि तरक्की पजीर ममालिक को ये मॉडल अपनाना चाहिए, क्योंकि ये सस्ता भी है और माहौल दोस्त भी। अब यही मशवरा इब्राहिम ने पाकिस्तान को दिया है। पाकिस्तान हर साल शदीद बारिशों और दरियाओं की तुगयानी से दो चार होता है। दरियाए सिंध, चनाब और रावी बार बार बस्तियां उजाड़ देते हैं, अरबों रुपए का नुकसान होता है और लाखों लोग मुतासर होते हैं। इब्राहिम ने पाकिस्तान को कहा है कि अगर वो सिर्फ कंक्रीट पर इन्हसार करेगा तो तबाही का सिलसिला खत्म नहीं होगा, लेकिन अगर पुराने टायरों को शामिल करके मजबूत बंद तैयार किए जाएं तो ये एक लंबे अरसे के लिए सैलाब के खतरे को खत्म कर सकते हैं। पाकिस्तान के हर बड़े शहर में लाखों पुराने टायर पड़े रहते हैं। ये या तो जला दिए जाते हैं या कचरे में फेंक दिए जाते हैं, जिससे फजाई आलूदगी बढ़ती है और माहौल को नुकसान पहुंचता है। लेकिन अगर यही टायर दरियाओं के किनारों पर हिफाजती बंदों में इस्तेमाल हों तो न सिर्फ आलूदगी कम होगी बल्कि तबाही से भी बचा जा सकेगा।
یہ منصوبہ ماحولیاتی طور پر بھی محفوظ ہے اور مالی طور پر بھی پاکستان جیسے ملک کے لیے موزوں ہے۔ سوچیے اگر دریائے سندھ کے کنارے ایسے بند بن جائیں جو کنکریٹ اور ٹائروں کے ملاپ سے تیار ہوں تو آئندہ آنے والے برسوں میں سندھ اور جنوبی پنجاب کے لاکھوں ایکڑ کھیت محفوظ ہو جائیں گے۔ کسانوں کی محنت ضائع نہیں ہوگی، شہروں میں پانی داخل نہیں ہوگا اور لاکھوں لوگ بے گھر ہونے سے بچیں گے۔ معیشت کو سہارا ملے گا اور خوراک کی پیداوار پر بھی کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ یہ منصوبہ صرف ایک ٹیکنیکل تجویز نہیں بلکہ امید کا چراغ ہے۔ جس طرح برکینا فاسو نے اپنی زمین بچائی، اسی طرح پاکستان بھی اپنے شہروں اور گاؤں کو محفوظ بنا سکتا ہے۔ دوستو، اس کے علاوہ سیلاب کو روکنے کے لیے صرف ٹائروں والا منصوبہ ہی کافی نہیں بلکہ اس کے ساتھ کچھ اور اقدامات بھی کرنے ہوں گے تاکہ پاکستان مستقبل میں مکمل طور پر محفوظ ہو سکے۔ اس سے پہلے بات کرتے ہیں مصنوعی جھیلوں اور بڑے بڑے واٹر ریزرورز کی۔ برکینا فاسو میں جب مسلسل بارشیں ہوتی ہیں تو وہاں کے دریا اور ندی نالے بپھر جاتے ہیں اور پانی زمینوں اور شہروں میں داخل ہونے لگتا ہے۔ اس وقت ابراہیم تروڑے نے فیصلہ کیا کہ بارش کے پانی کو روکنے کے لیے ایسے بڑے ذخائر بنائے جائیں جہاں یہ پانی محفوظ ہو سکے۔ انہوں نے جگہ جگہ مصنوعی جھیلیں اور بڑے تالاب بنوائے تاکہ بارش کے دنوں میں آنے والا پانی ضائع نہ ہو۔ یہی پانی بعد میں پینے، زراعت اور بجلی پیدا کرنے کے لیے استعمال کیا جانے لگا۔ اس منصوبے کے بعد برکینا فاسو میں نہ صرف سیلابی نقصان کم ہوا بلکہ ملک کے پاس ایک ایسا خزانہ آ گیا جو سال بھر کے لیے کافی تھا۔ پاکستان اگر یہی ماڈل اپنائے اور ہر صوبے میں جھیلوں اور ریزروز کا جال بچھا دے تو بارش کا پانی جو آج تباہی مچا رہا ہے کل کو زندگی کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ مثال کے طور پر سندھ اور بلوچستان میں اگر بارش کا پانی محفوظ کیا جائے تو یہی پانی خشک سالی کے دنوں میں صحرا کو زرخیز کر سکتا ہے اور لاکھوں ایکڑ بنجر زمین قابل کاشت ہو سکتی ہے۔ اسی طرح ایک اور منصوبہ ہے بارش کے پانی کو زمین میں اتارنے کا۔ پاکستان کے بڑے شہروں میں بارش آتے ہی سڑکیں دریا بن جاتی ہیں، نالے ابلنے لگتے ہیں اور تھوڑی دیر بعد یہی پانی ضائع ہو کر سمندر میں جا ملتا ہے۔ اس سے ایک طرف شہروں کی زندگی مفلوج ہو جاتی ہے اور دوسری طرف زیر زمین پانی کی کمی بڑھتی جا رہی ہے۔ ابراہیم تروڑے نے اس مسئلے کے لیے ریچارج ویل سسٹم متعارف کروایا، یعنی ایسے بڑے گڑھے اور نالیاں تیار کی گئیں جہاں بارش کا پانی جا کر براہ راست زمین میں جذب ہو جائے۔ اس کا فائدہ یہ ہوا ہے کہ ایک تو شہر سیلاب سے محفوظ ہو گئے ہیں اور دوسرا زیر زمین پانی کی سطح بلند ہو گئی ہے۔ پاکستان میں اگر یہی منصوبہ کراچی، لاہور اور اسلام آباد جیسے شہروں میں بنایا جائے تو ایک طرف سڑکوں پر پانی جمع نہیں ہوگا اور دوسری طرف پانی سمندر میں ضائع ہونے کے بجائے زمین کے اندر جا کر ہمارے گراؤنڈ واٹر کو بھر دے گا۔ یہ منصوبہ خاص طور پر کراچی جیسے شہروں کے لیے بہت ضروری ہے جہاں بارش کے چند گھنٹوں بعد پانی خشک ہو جاتا ہے لیکن پینے کے لیے پانی نایاب ہو جاتا ہے۔ اگر وہاں ریچارج ویل بنائے جائیں تو صرف بارش کے دنوں میں شہر محفوظ نہ ہوگا بلکہ سال بھر کے لیے پانی کا ایک مستقل ذریعہ بھی پیدا ہو جائے گا۔ اس کے بعد سب سے اہم منصوبہ ہے جنگلات کا۔ دنیا بھر میں یہ تسلیم کیا گیا ہے کہ درخت پانی کو روکنے اور زمین کو مضبوط بنانے کا سب سے بڑا ذریعہ ہیں۔ برکینا فاسو میں جب بارش نے زمین کو کھوکھلا کر دیا تو ابراہیم تروڑے نے لاکھوں درخت لگانے کا اعلان کیا۔ یہ درخت نہ صرف زمین کو جکڑ کر رکھتے ہیں بلکہ بارش کا پانی تیزی سے بہنے کی بجائے آہستہ آہستہ مٹی کے اندر جذب ہونے لگتا ہے۔ یوں سیلاب کی شدت کم ہو جاتی ہے اور زمین زرخیز بھی رہتی ہے۔